अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल वाल है जी? माशाल्लाह सब दोस्त आप ठीक हैं, खैरियत से हैं जी। एक नई टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का हमारा उन्वान है जी पंजाबी ज़ुबान की लसानी खसूसियात। पंजाबी ज़ुबान की लसानी खसूसियात। जिन दोस्त बाब ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन होगा उसको प्रेस कर दें जी, ताकि इस तरह की जो नई वीडियोस आती रहें इंशाल्लाह वो आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहें जी। उन्वान की तरफ चलते हैं। कहता है जी पंजाबी ज़ुबान की लसानी खसूसियात। साख्त, ग्रामर और अल्फाज के अतबार से पंजाबी और उर्दू में कई मुमासलतें पाई जाती हैं। बकौल हाफ़िज़ महमूद शेरानी, उर्दू और पंजाबी की सर्फ का तमाम तर डोल एक ही मंसूबे के ज़ेर असर तैयार हुआ था। इसी नुक्ता नगाह की अक्कासी करता है। इसके बावजूद पंजाबी की बहुत सी खसूसियात ऐसी हैं जो इसे उर्दू और दीगर ज़बानों से मुमताज़ और मुनफरिद करती हैं। यहाँ पंजाबी की चंद ऐसी ही इनफरादी खसूसियात का ज़िक्र किया जाता है। पंजाबी के अफ़आल को हम एक ख़ास हिस्से की वजह से अलग पहचान सकते हैं। मसलन दा जैसे करदा, खांदा, पींदा, जानदा वगैरह हैं। ठीक है जी। बाज़ दीगर ज़बानों में ये हिस्सा ता बन जाता है, यानी पंजाबी में जानदा है उर्दू में जाता है बन जाएगा। क्या होगा जी? पंजाबी में जानदा है उर्दू में जाता है बन जाएगा। पंजाबी के नंबर 2, पंजाबी के जिन अल्फाज में हे आती है इनमें उमूमन हे को वाज़ेह और अलग करके नहीं बोला जाता, जैसे वहीं, महीं वगैरह हैं। ठीक है। पंजाबी की अपनी 6 मखसूस आवाज़ें हैं जो इसे एक मुनफरिद लबो लहजे से हमकनार करती हैं। इन 6 आवाज़ों को अल्फाज के ज़रिए यूँ वाज़ेह किया जा सकता है। भांबड़ क्या चीज़ है जी? अब ये बे और हे की मखलूत आवाज़ है। बे और हे की मखलूत आवाज़ है जी। उसके बाद नंबर 2 पे है जी झाका जी, धक्का, ते और हे की मखलूक आवाज़। ढोल, टे और हे की मखलूत आवाज़ है जी। गाह, काफ और हे की मखलूत आवाज़। पानी, पहाड़ी, ड़े और नून गुन्ना की मखलूत आवाज़। इन आवाज़ों को अल्फाज के ज़रिए वाज़ेह करने की वजह यह है कि पंजाबी के रूफ़ तहजी और रस्मुल ख़त में दोनों वही हैं जो उर्दू में मुस्तामिल हैं, और उर्दू ने पंजाबी के बतन से जन्म लिया है। चुनांचे पंजाबी के अलग तशख़्ख़ुस के बावजूद इसे कौमी ज़बान उर्दू के करीब रखने के लिए इन्हीं हरूफ़ तहजी पर इक्तफ़ा किया गया जो उर्दू में मुस्तामिल हैं। बात की जाए पंजाबी का मजाज मजमूई तौर पर तो जुड़वा नहीं है, लेकिन अक्सर हालात में इसके अल्फाज और तरकीब या फ़िक्रे जुड़वेपन का मुज़ाहरा करते नज़र आते हैं। जैसे उर्दू के घर से को पंजाबी में घरों, बाहर से उसको पंजाबी में क्या कहा गया जी? बाहरों, हाथ से हथीं, दांतों दंदी कह लिया जाता है। पंजाबी तफसीली अल्फाज पर मुश्तमिल होने के साथ साथ हैरान कुन इख्तिसार वाले अल्फाज या जुमलों की ज़बान भी है।
مثلا انگریزی کے جملے دیز مین ول گو کو پنجابی میں صرف جان گے کے ذریعے ادا کیا جا سکتا ہے۔ اگر ہم اس کا ترجمہ کریں دیز مین ول گو تو یہ ہوگا یہ آدمی جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب پنجابی میں صرف اس کو مختصر کر دیا گیا، کیا کر دیا گیا جی؟ جان گے، ٹھیک ہے۔ پنجابی میں فعل کی گردانوں میں دوسری زبانوں کے مقابلے میں زیادہ اہتمام کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں کراں گا، یگی، اساں کراں گے، تو کریں گا، یگی، تسی کرو گے، اوہ کرے گا، یگی، اوہ کرن گے۔ اس میں ہم نے ملاحظہ فرمایا کہ مؤنث کے سلسلے میں خاصا اہتمام کرنا پڑتا ہے۔ مثلا کسی مؤنث لفظ کی جمع سے پہلے الف مدہ نون بڑھئے والا اس میں صفت بھی جمع ہو جائے گا، جیسے اردو کا کچی دیواریں اور چھوٹی لڑکیاں، پنجابی میں کچیاں، کیا جی؟ پنجابی میں کچیاں کندھاں اور چھوٹی کڑیاں بن جائے گا۔ اردو میں کیا بن جائے گا؟ کچی دیواریں اور چھوٹی لڑکیاں۔ پنجابی میں کیا ہو جائے گا؟ وہ کچیاں کندھاں اور چھوٹیاں کڑیاں بن جائے گا۔ ذخیرہ الفاظ کے حساب سے بات کی جائے تو ذخیرہ الفاظ کے حساب سے دیگر پاکستانی اور علاقائی زبانوں کی طرح پنجابی بھی ایک امیر زبان ہے۔ رشتہ داروں کے جتنے نام پنجابی میں ملتے ہیں شاید ہی کسی اور زبان میں ہوں۔ مثلا اردو میں چچا، پنجابی میں چاچا، اردو میں پھپھا، پنجابی میں پھپھڑ، اردو میں چچا زاد، پنجابی میں پتریر، اردو میں ماموں، پنجابی میں ماما، اردو میں خالو، پنجابی میں ماسڑ، اردو میں خالہ زاد، پنجابی میں مسیر وغیرہ ہیں۔ اسی طرح زراعت میں استعمال ہونے والے اوزاروں اشیاء کے نام بھی بے شمار ہیں جی۔ یہ ہم نے ویڈیو نام بے شمار ہیں۔ اس کی اگلی خصوصیت کی بات کی جائے تو پنجابی زبان کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس میں اپنے ذخیرہ الفاظ کے علاوہ عربی، فارسی اور اردو کے الفاظ بے آسانی سموئے جا سکتے ہیں۔ مثلا تھاں پنجابی کا ایک لفظ ہے مگر اس کے ساتھ ساتھ جگہ اور مقام بھی مستعمل ہے۔ کرتا کی جگہ قمیض اور ستھن کو شلوار بھی کہا جاتا ہے۔ پنجابی میں بنیادی طور پر حروف عطف واو مستعمل نہیں، جیسا کہ فارسی کے شام و سحر میں ہے۔ اس کی جگہ پنجابی میں شام سویرے کہا جاتا ہے۔ اضافت یعنی زیر، زبر یا حمزہ سے دو الفاظ کا جوڑا یعنی مرکب نہیں بنایا جاتا، جیسے تیر نظر یہ خانہ اسلم میں ہے، اس کی جگہ تیر نظر دا تیر یا اسلم دا گھر کہا جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں، زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں۔ میرے چینل کو ابھی تک بھی سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں تھم بیل آئیکن ہوگا اس کو آپ پریس کر دیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، شکریہ۔